अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में होंगे ऐसे ड्रामास जो आपको पहली किस्त से लेकर आखिरी किस्त तक एक ट्रांस में बहाते हुए ले जाएंगे और जब तक सीरियल होगा ख़त्म आप ड्रामे की स्टोरी में इस कदर खो चुके होंगे कि आखिरी एपिसोड पर आपको लगेगा हम वापस अपनी दुनिया में आ गए हैं और आना ज़रा मुश्किल है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ड्रामा सीरियल पिंजरा आपको पहली एपिसोड से लेकर लास्ट एपिसोड तक यकीनन हिलने नहीं देगा। जो करोगे सो भरोगे की अक्कासी करता ड्रामा पिंजरा ड्रामा नहीं, वालिदैन की वो तीसरी आंख है जिससे वो आज की दुनिया देख सकते हैं, आज के दौर के तकाजे और डिमांड्स जान सकते हैं, अपने बच्चों को पिंजरे की कैद से निकालकर एक आज़ाद और सेहतमंद इंसान बनाने में उनका साथ दे सकते हैं। ये टीन एजर बच्चों की कहानी है। उम्र का वो वक्त जो शायद सबसे मुश्किल होता है, वालिदैन के लिए भी और ख़ुद बच्चों के लिए भी। इस दौर में अक्सर वालिदैन अपने बच्चों की तरबियत इस डगर पर करने की कोशिश करते हैं जिन राहों पर उनकी अपनी तरबियत हुई है, लेकिन यही वो गलती है जो वालिदैन रिपीट करते हैं और अब खुद भी करने जा रहे हैं। इस कुलिये की रूह से उनकी तरबियत बहुत अच्छी हुई है, वो यही खुशगुमानी में अपने बच्चों को भी तबाह करते हैं। ड्रामा सीरियल तकदीर एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीरियल है। ये आपको ज़रूर अपने साथ बाइंड करेगा। इसमें लीसे शाह ने मेन रोल प्ले किया है। ये ड्रामा ARY पर नशर हुआ है। तकदीर ड्रामा ज़िंदगी की असल रियलिटी को एक्सपोज करता है। ये इशू हाईलाइट किया गया कि शादी के बाद बहू के साथ कैसा सलूक किया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं कि ये कोई सास बहू ड्रामा है। ड्रामे में बाकी सारी चीज़ें पैरेलल चल रही हैं। ड्रामे में मरकज़ी कैरेक्टर रुमैसा का है जो अपने ख़ानदान की प्यारी और लाडली बेटी है, पर शादी के बाद उसे अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ते हैं। उसकी ज़िंदगी कम्प्लीटली चेंज हो जाती है। मसले ख़त्म होते नज़र नहीं आते। वो असद यानी कि समी खान से शादी करती है जो अपने ख़ानदान का बहुत ख्याल रखता है, लेकिन उसे और उसकी फैमिली को कुछ नहीं समझता। इससे पता चलता है कि हमारे माशरे में लड़की को शादी कायम रखने के लिए कितने सारे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ते हैं। तमाम कास्ट मेंबरान अपना किरदार बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तौर पर कर रहे हैं। ड्रामा सीरियल दुश्मने जां एक हार्ट टचिंग स्टोरी है। ये कहानी देखने वालों को बांध लेती है। दुश्मने जां ARY डिजिटल से ऑन एयर हुआ, जिसने इब्तिदा में नाज़रीन को अपने सहर में जकड़ लिया। ड्रामे की कहानी सरवत नज़ीर ने लिखी है और प्रोड्यूसर हुमायूं सईद हैं, जबकि इस ड्रामा सीरियल में सबा हमीद और ताहिर ठाकर भी शामिल हैं। ड्रामे की कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। ड्रामे में आप एक ऐसे रिजिड इंसान को देखेंगे जिसने अपने गुस्से और गुरूर की वजह से ऐसी गलती की जिसने कई अफराद की ज़िंदगी तबाह करके रख दी। ये कैरेक्टर हातिम यानी कि मोहिब मिर्ज़ा ने अदा किया है, जो कि सबा हमीद और इमरान पीरज़ादा का इकलौता बेटा है। हातिम बचपन में वालिदैन की अदम तवज्जुही का शिकार होने की वजह से निहायत ज़िद्दी, मगरूर और खुदसर हो जाता है और अपने माँ बाप को अपना दुश्मन समझने लगता है। दूसरी तरफ इरफान खूसट की फैमिली है जिनकी 2 बेटियाँ रमशा ज़बाब और बेटा है। रमशा का किरदार तूबा सिद्दीकी ने किया, जो मोहिब मिर्ज़ा से ही ऑफिस में मुलाकात करती है, जहां दोनों के दरमियान पैदा होने वाली चंद गलतफहमियां दूर तक जाती हैं। रमशा की छोटी बहन ज़बाब मदीहा इमाम सबका ख्याल रखने वाली है, जिनकी ज़िंदगी में एक हादसे के बाद बहुत बड़ा चेंज आ जाता है और फिर कहानी एक नया मोड़ लेती है। ड्रामा सीरियल मन माइल एक रोमांटिक कॉमेडी सीरियल है जो आपको स्क्रीन से हिलने नहीं देगी। इसमें मन्नू की फ़नी बातों को लोगों ने बहुत पसंद किया। साथ ही साथ इस ड्रामा सीरियल की पसंदीदगी की एक बड़ी वजह हमज़ा अब्बासी का कैरेक्टर था। इस ड्रामे में हमज़ा अली अब्बासी यानी कि सलाहुद्दीन और माया अली यानी कि मन्नू ने मरकज़ी किरदार निभाए हैं। ये ड्रामा रिवायत और मुआशरत की मिट्टी से गंदा माहौल दिखाता है। सलाहुद्दीन की शादी मन्नू से इसलिए नहीं होती कि वो उसका टीचर है और ऐसा करने से मन्नू के घर की इज्जत पर आता है हर्फ। मन्नू सलाहुद्दीन को पाने के लिए हर मुमकिन हद तक जाती है, पर सलाहुद्दीन भी ये सोचता है कि मैं तो टीचर हूँ और उसे रोक देता है और फिर अपनी नौकरी के लिए कराची चला जाता है, जबकि टीचर उससे चंद ही साल बड़ा है और जोड़ी भी बहुत ज़बरदस्त है। बस ये टीचर हूँ वाली बात उसे खा जाती है, यहाँ तक कि मन्नू की शादी एक अमीर आदमी से हो जाती है जो खुद एक नफ्सियाती मरीज़ है। उसे तंग करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे पागलों का ड्रामा है। आप इसे देखेंगे तो समझ पाएंगे कि हम सब मिलकर कैसे एक दूसरे को पागल बनाते हैं। पहले तो हम किसी की वजह से दूसरे इंसान से लड़ते हैं
اور پھر اسے بھی ڈپریشن میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی رومانٹک ہے۔ ڈرامے میں آپ ماہرہ خان کو دیکھیں گے۔ ماہرہ خان مہرین کا کیریکٹر کر رہی ہیں، ان کے مد مقابل ان کی کزن کا کیریکٹر کبرا خان نے کیا ہے۔ کبرا خان کا کیریکٹر بہت ہی شاطر اور چالاک ہے، جو کہ اٹینشن پانے کی خاطر اپنی کزن کو کسی بھی حد تک نقصان پہنچانے سے گریز نہیں کرتی۔ ماہرہ خان کا کیریکٹر بہت ہی سمپل ہے، جبکہ کبرا خان نے بھی بہت اچھی ایکٹ کی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ اتنے سارے نیگیٹو رولز دیکھو گے کہ آپ بھول جاؤ گے کہ پازیٹیوٹی ہوتی کیا ہے، لیکن ڈرامہ بہت ہی زیادہ ٹیکنیکل اور سائیکولوجیکل ہے۔ آپ دیکھیں گے تو یقیناً بہت کچھ سیکھیں گے۔ میں نے تو یہ ڈرامہ ایک ہی دن میں دیکھا تھا، اور وہ بھی ٹریول کرتے ہوئے۔ تو اگر آپ کا بھی ایسا کوئی پلان ہے تو آپ اس ڈرامے کو ضرور ٹیون کیجیے گا۔ ڈرامہ سیریل داستان کا شمار اولڈ ڈراماز میں ہوتا ہے۔ اگر آپ کا کچھ ونٹیج دیکھنے کا دل کر رہا ہے تو ڈرامہ داستان کو ہی ضرور دیکھیے گا۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ کو پارٹیشن کے ٹائم کی سٹوری دکھائی جائے گی، اور سب سے بڑی بات، انٹرسٹنگ بات جو مجھے اس ڈرامے کی انسپائر کرتی ہے وہ یہ ہے کہ ڈرامے میں آئیڈیالوجی کے ڈفرینس کو دکھایا گیا ہے۔ مطلب اگر دو لوگوں کا فیتھ یا پھر پولیٹیکل ویژن ایک دوسرے سے مختلف ہے تو ان کی راہیں کیسے جدا جدا ہو سکتی ہیں، اور زندگی ایک ساتھ گزارنا ان کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ مطلب سیاست صرف سیاست نہیں ہوتی، بلکہ دو لوگوں کے درمیان اچھی خاصی لڑائی، یہاں تک کہ جدائی بھی کروا سکتی ہے۔ یہ ڈرامہ بہت ہی زبردست ہے۔ اس میں کچھ آپ کو پرانے ایکٹرز جیسے کہ صنم بلوچ، صبا قمر، احسن خان دیکھنے کو ملیں گے، جن کی اب ایجنگ سٹارٹ ہو چکی ہے، اور یہ آپ کو فریش ڈراماز میں نظر نہیں آتے، پر اس ڈرامہ میں آپ انہیں دیکھ کر پھر سے اپنے بچپن کی یادیں تازہ کر سکتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر بہت ہی زیادہ خوبصورت کہانی تھی۔ میرے ہم سفر شروع ہوا تو بہت ہی ٹپیکل ڈرامے کے جیسا سٹارٹ تھا، لیکن ڈرامے میں آگے جا کر ہوتی ہے فرحان سعید کی انٹری، جو کہ ایک پڑھا لکھا اور سمجھدار انسان ہے۔ وہ ہانیہ کا سہارا بنتا ہے، اور یوں ڈرامے کی سٹوری بدل جاتی ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک ڈرپوک لڑکی حالہ یعنی ہانیہ عامر کے گرد گھومتی ہے، جس کے ابو نے اسے چھوٹی عمر میں چھوڑ دیا تھا۔ پھر اس کے ماموں نے اس کے ساتھ برا سلوک کیا، بعد میں اس کا کزن اس کا شوہر بن جاتا ہے اور اسے پروٹیکٹ کرتا ہے۔ ڈرامہ جیسے جیسے آگے بڑھتا ہے، حمزہ اور حالہ کی کیمسٹری بہت ہی زیادہ ہیٹ اپ ہوتی جاتی ہے۔ ہانیہ عامر کا کیریکٹر آپ کو یقیناً ان کی ڈریسنگ اور باقی چیزوں کا فین بنا دے گا۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم نشیں ایک موسٹ ہارٹ فیوریٹ سیریل ہے۔ یہ خواہش، خواب، امید اور اقتدار کے گرد گھومتی ایک محصور کن داستان ہے، جسے مصباح علی سید نے اپنے قلم سے تحریر کیا۔ اس سیریل کے لیے علی فیضان نے ہدایات دی ہیں۔ ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں احسن خان، ہبہ بخاری، شہزاد شیخ، سید جبران، حارث وحید، مومل شیخ اور دیگر ایکٹرز شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ سیریل آپ کی میموری میں رہ جائے گا۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی زبردست تھی۔ ڈرامے میں آپ پاکستان کے ناردرن ایریاز کی لڑکی اور پٹھان ہیروئن خجستہ سے ملیں گے، جسے جنون کی حد تک ڈاکٹر بننے کا شوق ہے۔ آپ اس کے پٹھان ایکسنٹ کو بھی انجوائے کریں گے، اور ہبہ بخاری نے اس کے لیے محنت بھی کافی کی ہے، اسے ضائع مت جانے دیجیے گا اور یہ ڈرامہ ضرور دیکھیے گا۔ ڈرامہ سیریل پری زاد کی کہانی آپ کو اپنے ساتھ جوڑ دے گی۔ پری زاد میں آپ دیکھیں گے کہ کیسے ایک لڑکے کو ہر موڑ پر دھوکہ ملتا ہے۔ جو بھی لڑکی اس کی زندگی میں آتی ہے اسے لگتا ہے کہ میں اس کے ساتھ سیٹل ہو جاؤں گا، پر آگے جا کر پتہ چلتا ہے کہ وہ بھی کسی نہ کسی وجہ سے پری زاد کے ساتھ چپکی ہوئی تھی۔ پہلے تو پری زاد لائق بہت ہے، لڑکیاں اس سے پڑھنے کی خاطر مدد لیتی ہیں، پھر پری زاد امیر ہو جاتا ہے تو اس کے پیسے کے پیچھے پڑ جاتی ہیں، کیونکہ پری زاد شکل کا بالکل بھی پری زاد نہیں بلکہ کالا کلوٹا اماں کا لال ہے، جو توے جیسا کالا ہے، پر پھر بھی اس کا دل ہیرے کے جیسا ہے۔ تو ڈرامہ آگے بڑھتے اور انٹرسٹنگ ہو جائے گا، آپ اسے ضرور دیکھیے گا۔ ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے ایک پاپولر لو سٹوری ہے۔ اس میں بہت ہی زیادہ فن بھی ہے اور ساتھ ہی ساتھ کافی سیریس ایشوز بھی ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں بلال عباس نے ایک ایسے لڑکے کا رول کیا جس کی پرسنالٹی کافی ڈم ہے، یعنی اکثر ہیروز کافی زیادہ اسمارٹ اور بہت ہی ڈیشنگ دکھائے جاتے ہیں، پر یہ ڈرامہ ایسا بالکل بھی نہیں۔ اس میں ہیرو بلو ایوریج ہے، جبکہ ہیروئن بھی بلو ایوریج ہے۔ آپ کو یہ دیکھ کر خوشی ہوگی کہ کافی ساری لڑکیاں اس ڈرامے سے خود کو ریلیٹ کر پا رہی ہیں، کیونکہ نہ تو وہ زیادہ اسمارٹ ہیں، نہ ہی ان کو گھر کے کام آتے ہیں،
تو یہ ڈرامہ ان سب لوگوں کے لیے جو ٹپیکل ہیروئن اور ہیرو سے خود کو ریلیٹ نہیں کر پاتے۔ یہ ڈرامہ دیکھ کر آپ کو لگے گا بہت ہی اچھا۔ ہمیں کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔